वालेकुम अस्सलाम, क्या हाल है? एक पापलेट मिल जाएगी। तेल इतना आ गया? ओह सॉरी सॉरी, मैंने देखा नहीं, मैं तेल साफ कर रहा था। चश्मा लगाया? माजरा, चश्मा लगाया तभी तो नहीं देख रहा हूँ। खैर, क्या चाहिए? पापलेट। कौन सा वाला? ये वाला। ये यार मेरे पास जो है समंदर के हैं सारे, अभी पापलेट हैं क्या है समंदर के हैं ये मैं कन्फर्म हूँ, लेकिन अब मैं खुद पकड़ के लाता हूँ, ये मेरे स्टॉल की खासियत है। ये वाली चाहिए आपको पापलेट? मेरा जहाँ तक ख्याल है इसी को बोलते हैं। ट्राई कर लो, सूंघ के देखो, सूंघ लो, सूंघ कर लो। आप स्मेल चेक करना मेरे मसाले की, चेक करो, चेक करो थोड़ा सा। 12 मसाले लगे होंगे। हाँ 12, आपको आपने गिने थे तो आपको कैसे पता 12 है? कितने की चाहिए भाई? ये 550 रुपये किलो है, आपको कितने की चाहिए? पाव दे दो। अस्सलाम वालेकुम। क्या देख लो, जो पसंद है बोलो, अभी मैं उधर के सारा बताऊं। कौन हो तुम? शहजादे हो? मैं उतरू हूँ, पहले सारा तुमको दिखाऊं। आप अपने मतलब फिश से मतलब? हाँ मुझे है फिश से ही मतलब। नाम बताओ फिश को, अच्छी दिखे। मेरे को नहीं पता, जो समझ में आ रहा है वो लो और जाओ। यार तुम ये देखो, ये समंदर का है, देखने में तो अच्छी है। ये रेगिस्तान का है, ये खुश्की पे मिलता है, और ये चाइना से इंपोर्ट हुआ है। कौन सी चाहिए? आप मुझे काम करो, मच्छी भेजने मुझे लगते तो नहीं है, आप मुझे आने दे दो। क्या अंडे दे दो? मच्छी, अंडे, मछली के अंडे भी होते हैं दुनिया में? बोलते हैं आनी। आनी जी? आनी क्या हिसाब है ये आनी? आपको रेट लिस्ट चेक करना पड़ेगा। लिस्ट कोई मोबाइल में होगी या कोई? मोबाइल में, मोबाइल में। हम लोगों का टेक्निकल फिश शॉप है ये। फर्स्ट टाइम खोली है? फर्स्ट टाइम जी। 12 साल हो गए इधर काम कर रहा हूँ। किधर से आए हो? कहाँ से आए हो? मैं इधर ही का हूँ, ये बंद करके यहीं पे सोता हूँ। ये आप लिस्ट मोबाइल में देख रहे हो कैसे इधर? वालेकुम अस्सलाम, क्या हाल है? सारा मच्छी है। गाड़ी, गाड़ी। यार आप बिल्कुल सही टाइम पे आए, मैं बंद कर रहा था, नीचे पड़ी हुई है सारे मेरे माल, अभी ख़त्म नहीं हुए थे, कल के लिए मैं रखने वाला था। आपको कौन सी चाहिए? आधा किलो चाहिए। कौन से वाले से चाहिए? सारम। आधा किलो आपको पड़ेगा 250 का। यार ख़त्म हो चुका है, आपने पहले बोला है मच्छी, फिर मुझे पता नहीं था, मेरे जहन से निकल गया था। तो कोई बात ही नहीं हुई ना। माजरत, अल्लाह हाफिज़। मैं भी चलता जी। पैसे दे दो। कौन से पैसे? जो आपको मेरे पास। ये तो मेरे हैं, आपने मुझे दिए? आपने मुझे दिए निकाला यार भैया, लेकिन आपने मुझे दिए ना? हाँ आपने मुझे दिए, मेरे हो गए। क्यों तुम्हारे हो गए? क्योंकि मेरा उसूल है, एक बार पैसे आते हैं मैं दोबारा नहीं देता। तो कोई बात ही नहीं हुई, आप बदमाशी वाली बात कर रहे हो। तो मैं बदमाश हूँ? आपको नहीं पता मैं कौन हूँ? कहाँ का बदमाश? मैं यहीं का बदमाश हूँ। आप यहाँ का ड्रोन हो? हाँ, लियारी कुंभार वाला का बदमाश हूँ मैं। आप पैसे दे दो यार। नहीं दूंगा। अच्छी बात नहीं है ना। क्यों? पैसे, थैंक यू। इसको क्या गरम मसाले को? हाँ तेल में पकाते हो? आपको कच्चा चाहिए पका हुआ चाहिए? पका हुआ। यार पका हुआ तो नहीं मिल सकता, क्योंकि मैं भी तेल वगैरह आपके सामने साफ कर रहा था, तो मैं तो ये बंद करके जा रहा हूँ। अभी मैं इस टाइम कहाँ घर पे पकाऊंगा? वो मेरा प्रॉब्लम नहीं है ना, मैं तो ऐसे ही बेच रहा हूँ। पका हुआ मिलता है शाम के टाइम पे, अभी रात हो। मुझे नहीं चाहिए, पकी हुई चाहिए। तो मैं आपको यही दे सकता हूँ, ये ले जाओ। नहीं ये नहीं चाहिए। आप एक काम करो, 100 का पूरा ले जाओ यार, बंद करने का टाइम है, ये लो। नहीं नहीं पूरी नहीं चाहिए मेरे को, पकी हुई। पकी हुई मैं दे ही नहीं सकता, अभी हो ही नहीं सकता। पैसे वापस करता हूँ। किस बात के? मच्छी के जो आपको मेरा शक्ल देख के लगता है मैं पैसे वापस करूँगा? मैं तो नहीं करूँगा पैसे वापस। ले जाना है ऐसे ही ले जाओ, वरना फिर अल्लाह हाफिज़। नहीं नहीं नहीं, तेल में आपको ही छका देता हूँ, चेक कर लो। ये देखो, ये अभी पकी भी नहीं मिल सकती माजरत के साथ, तो फिर सॉरी पैसे तो वापस नहीं मिलेंगे। आपको जो चाहिए अब यहाँ से ले जाओ, ये मिर्चे ले जाओ, ये मिर्चे मेरे से ले जाओ, कोई टेंशन नहीं है। 100 रुपए की जो आपको चाहिए मैं दूंगा। मच्छी ना इंसाफी मैं किसी के साथ करता ही नहीं हूँ, नहीं पका नहीं सकता, वो मेरे लिए पॉसिबल नहीं है। बहरहाल ये 150 रुपए किलो है इसका। कितनी चाहिए आपको? एक काम करो मुझे आप ये 100 रुपए की दे दो। शिट यार,
بہت بڑا مسئلہ ہو گیا، مجھے گاؤں جانا پڑے گا۔ تو پھر جگہ جائیں آپ، یہ آپ نے لے لیے پیسے دے دیے، آپ یہ اگلے سال آ کے لے جانا، ابھی مجھے ایک سال بعد میں گاؤں جانا، ابھی میں آپ کے لیے ایک سال ویٹ کروں کرنا پڑے گا، مجھے بہت بڑی ایمرجنسی آ چکی ہے، معذرت کے ساتھ نہیں ہو سکتا، اب یہ بند کرنے کا ٹائم ہے۔ نہیں ایسے کیسے بند ہو سکتا ہے، پیسے لیے آپ نے مجھ سے؟ یار میرے ساتھ آلریڈی مسئلہ ہوا ہے، تم سمجھ نہیں رہے ہو کون ہو یار۔ اٹینڈ کرنا بعد میں، پہلے پیسے نہیں اپنے منہ سے، میں نہیں دوں گا۔ ادھر آؤ، ادھر آؤ، بات سنو۔ کیا مسئلہ بھائی؟ پیسے، مسئلہ کیا ہے؟ پیسے لیے بولے بات۔ تم کون ہو؟ کوئی بھی ہوں۔ تم کب سے آ کے ادھر، کیوں لیے اپنے منہ سے؟ تم ادھر کب سے آ کے بدماشی کر رہے ہو؟ کیا بدماشی کی ہے ابھی تم نے آ کے؟ یہاں پہلے بولا فش بیچنے آئے ہو تم، فش کیا شکل کیا میری؟ کیا فش والے نے اپنی شکل دیکھی ہے؟ تم ہو کون؟ تم کیا گوبر سونگ کے بتا دے تو بھینس کی عمر کتنی ہے؟ کون ہو تم؟ کیا ہو؟ کون ہو تم؟ کچرا سونگ کے بتا دے تو کون سے علاقے کا کون ہو تم؟ پیسے لے کے گاؤں جا رہے ہو؟ کون بدماشی کر رہا ہے؟ چلو یہ جلدی کر رہے۔ دیکھو شور ہو گیا، چار آدمی جمع ہوں گے، اچھی بات نہیں۔ کیوں آپ کون ہو؟ 125 چلانے سے کوئی گنڈا نہیں بنتا، یہ تم لوگوں نے ذہن اپنا بنایا ہوا ہے، لڑکوں نے 125 میں بدماش ہوں، یہ اس طرح سے کوئی بدماش نہیں بنتا میرے بھائی۔ ابھی آپ کو جانا ہے، جاؤ۔ بدماش یہ ہوتا ہے جو لوگوں کے پیسے چھین لیا کرتا ہے۔ ارے بھائی جان، آپ 125 کے ریس دینے سے کوئی بدماش نہیں بنتا، بدماش یہ آپ کے سامنے کھڑا ہے۔ آپ ایسے نہیں مانو گے، 125 چلا کے بدماش نہیں دوں گا، میری مرضی میں نہیں دوں گا۔ 500 روپے دو یار۔ نہیں دوں گا 500 روپے۔ ہاتھ نہیں لگاؤ۔ ارے 500 روپے دیو تم، نکالو جیب سے، نہیں نکالو، سارا لے کے جائے گا ہم۔ بھائی جان ابھی میرا ہو رہا ہے دماغ خراب، باقی کسٹمر بھی آئیں گے ابھی، باقی آپ میرا یہاں پہ کس بات کے 100 روپے؟ آپ کو مچھی نہیں دے رہا میں تو کیا دے رہا ہوں؟ تو یہ جیلی فش تھوڑی ہے جو پاپلیٹ مانگا، وہی دے رہا ہوں۔ پکی ہوئی مچھی آپ نے پکی ہوئی بولی تھی پہلے، تو آپ نے پہلے بولا تھا پکی ہوئی چاہیے۔ چولہا کہاں ہے؟ ارے میرے بھائی ہے نا، گرم بھی ہے، میں پکا ہی نہیں رہا۔ جاؤ تو 100 روپے دے دو بھائی۔ نہیں دوں گا، بدماشی ہے۔ جیسا آپ کو صحیح لگے، میں تو 1 روپیہ بھی نہیں دوں گا۔ مچھلی چاہیے لے جاؤ۔ کون سا فش؟ کون ہو؟ کون تو بھی کیوں دریا آپ نے؟ میری مرضی۔ یہ کیا مزاق ہے؟ میری مرضی۔ ارے بھائی پاگل ہو، میری مرضی، بات سنو، بات سنو، مذاق کرو، مذاق کرو، قسم سے مذاق کرو، مذاق کرو، اچھی بات، مذاق کرو۔ کیمرہ لگا ہوا ہے، کیب آپ کی ہے، کیمرہ لگا ہوا ہے، اب کیمرہ نہیں لگا، ہاتھ نہیں لگاؤ، ہاتھ نہیں لگانا، ہاتھ نہیں لگاؤ، مذاق کر رہا ہوں، مذاق کر رہا ہوں۔ آپ کو کیا چاہیے؟ مچھلی۔ مچھلی یہ لو، تیل ہی نہیں ہے میرے پاس، لے جاؤ، لے جاؤ، آ جاؤ یار، دور کر، کپڑے خراب ہو جائیں گے پہلے ہی۔ تو ویسے کون سا صاف ہے؟ لے جاؤ مچھلی، لے جاؤ۔ مذاق کر رہا ہوں، مذاق کر رہا ہوں۔ ارے ہمارا شوٹ ہو رہا ہے، کہاں کہاں پہ بڑا یار، اب نرم مزاج کے بندے ہو۔